अहम खबर से आपको आगाह करेंगे। पाक अफगान सरहद पर अफगान तालिबान हुकूमत की जानिब से बिला इश्तियाल कार्रवाई का फौरी और मौसर जवाब दिया गया है। वजारत इत्तलात और नशरियात की जानिब से जारी पैगाम में कहा गया है कि अफगान तालिबान ने गलत अंदाजा लगाते हुए खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान अफगानिस्तान सरहद के मुख्तलिफ मकामात पर बिला इश्तियाल फायरिंग की है, जिस पर पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने फौरी और भरपूर रद्द अमल दिया है। चित्राल, खैबर मोहम्मद, कुर्रम और बाजोड़ के सेक्टर्स में तालिबान फोर्सेस को मौसर जवाब देते हुए सख्त कार्रवाई की जा रही है। इब्तदाई इत्तलात के मुताबिक अफगान जानिब भारी जानी नुकसान हुआ है, जबकि मुतादिद चौकियां और अस्करी साजो सामान तबाह कर दिया गया है। पाकिस्तान अपनी इलाकाई सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ और अपने शहरियों की जानो माल के दिफा के लिए तमाम जरूरी इक़दाम करेगा। हम खबर से अपने नाजरीन को आगाह कर रहे हैं। पाक अफगान सरहद पर अफगान तालिबान हुकूमत की जानिब से बिला इश्तियाल कार्रवाई का फौरी और मौसर जवाब दिया गया है। वजारत इत्तलात और नशरियात की जानिब से जारी पैगाम में कहा गया है कि अफगान तालिबान ने गलत अंदाजा लगाते हुए खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान अफगानिस्तान सरहद के मुख्तलिफ मकामात पर बिला इश्तियाल फायरिंग की, जिस पर पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने फौरी और भरपूर रद्द अमल दिया है। अफगान तालिबान की पाक अफगान सरहद पर बिला इश्तियाल कार्रवाई अफगान तालिबान की बिला इश्तियाल कार्रवाई का फौरी और मौसर जवाब दिया गया है। आपको बताएं कि वजारत इत्तलात और नशरियात की जानिब से जारी पैगाम में ये कहा गया है कि अफगान तालिबान ने गलत अंदाजा लगाते हुए खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान अफगानिस्तान सरहद के मुख्तलिफ मकामात पर बिला इश्तियाल फायरिंग की, जिस पर पाकिस्तान के सिक्योरिटी फोर्सेस ने फौरी और भरपूर रद्द अमल दिया है। चित्राल, खैबर मोहम्मद, कुर्रम और बाजोड़ के सेक्टर्स में तालिबान फोर्सेस को मौसर जवाब देते हुए सख्त कार्रवाई की जा रही है। इब्तदाई इत्तलात के मुताबिक अफगान की जानिब भारी जानी नुकसान हुआ है, जबकि मुतादिद चौकियां और अस्करी साजो सामान भी तबाह कर दिया गया। पाकिस्तान अपनी इलाकाई सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ और अपने शहरियों के जानो माल के दिफा के लिए तमाम जरूरी इक़दाम करेगा। पाक अफगान सरहद पर अफगान तालिबान हुकूमत की जानिब से बिला इश्तियाल कार्रवाई का फौरी और मौसर जवाब दिया गया। वजारत इत्तलात और नशरियात की जानिब से जारी पैगाम में कहा गया है कि अफगान तालिबान ने गलत अंदाजा लगाते हुए खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान अफगानिस्तान सरहद के मुख्तलिफ मकामात पर बिला इश्तियाल फायरिंग की, जिस पर पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने फौरी और भरपूर रद्द अमल दिया। पाक अफगान सरहद पर अफगान तालिबान हुकूमत की जानिब से बिला इश्तियाल कार्रवाई का फौरी और मौसर जवाब दिया गया। वजारत इत्तलात और नशरियात की जानिब से जारी पैगाम में कहा गया है कि अफगान तालिबान ने गलत अंदाजा लगाते हुए खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान अफगानिस्तान सरहद के मुख्तलिफ मकामात पर बिला इश्तियाल फायरिंग की, जिस पर पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने फौरी और भरपूर रद्द अमल दिया। पाक अफगान सरहद पर अफगान तालिबान हुकूमत की जानिब से बिला इश्तियाल कार्रवाई का फौरी और मौसर जवाब दिया गया है। वजारत इत्तलात और नशरियात की जानिब से जारी पैगाम में कहा गया है कि अफगान तालिबान ने गलत अंदाजा लगाते हुए खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान अफगानिस्तान सरहद के मुख्तलिफ मकामात पर बिला इश्तियाल फायरिंग की, जिस पर पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने फौरी और भरपूर रद्द अमल दिया। पाक अफगान सरहद पर अफगान तालिबान हुकूमत की जानिब से बिला इश्तियाल कार्रवाई का फौरी और मौसर जवाब दिया गया है। इसी हवाले से बात करने के लिए इस वक्त हमें ज्वाइन किया है ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब ने। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। क्या कहेंगे सर, पाक अफगान सरहद पर अफगान तालिबान हुकूमत की जानिब से बिला इश्तियाल कार्रवाई का फौरी और मौसर जवाब दिया गया है पाकिस्तान की जानिब से? देखें, ये चाहे अफगान तालिबान गवर्नमेंट हो काबुल वाली या फिर दहशतगर्द ग्रुप हो, मैं तो समझता हूँ ये अब इनका एक बड़ा नेक्सस जो है वो खुल के सामने आ गया है। तो लिहाजा बिल्कुल ये हम पूरी जस्टिफाइड हैं कि इनके खिलाफ भरपूर कार्रवाई की जाए बॉर्डर के ऊपर। और जो इस वक्त हो रहा है, जो हम उनकी फोर्सेस को एंगेज करके उनके अटैक्स को रिपल्स करके उनके पोस्ट जो हैं वो बड़ी तादाद में डिस्ट्रॉय भी किए जा रहे हैं। और उसके अलावा फिर एयर स्ट्राइक्स भी कल हुई हैं मजीद, ये जितने ट्रेनिंग कैंप्स इनके वहाँ पे। लेकिन इससे ज्यादा खबर जो इम्पोर्टेंट इस वक्त इसको लिंक करने के लिए है वो ये कि जनाब प्राइम मिनिस्टर मोदी ने, जो इंडियन प्राइम मिनिस्टर ने दौरा किया इसराइल में, वहां तो उन्होंने और वहां के प्राइम मिनिस्टर ने एक नेक्सस ऑफ ईवल है जो इमर्ज हुआ है और जिसमें वो अफगान तालिबान गवर्नमेंट को उन्होंने बीच में शामिल कर लिया है। तो अब आप ये देख लें कि अफगान तालिबान गवर्नमेंट जो है एंटी पाकिस्तान और बिल्कुल एंटी मुस्लिम एंटी इस्लामिक जो इविल फोर्सेस है उनके साथ मिल गई। बहुत बड़ा स्ट्रेटेजिक ब्लंडर किया है, बहुत बड़ा मॉरल ब्लंडर किया है अफगान तालिबान गवर्नमेंट ने। और ये पछताएंगे जो जाके इसराइल और अमेरिका की गोद में अफगानिस्तान इंडिया की गोद में जाके बैठ गए। यहाँ तक कि जनाब वो कह रहे हैं इसराइल और इंडिया के दोनों के प्राइम मिनिस्टर टेल अवीव में उनकी पार्लियामेंट में कि हम अफगानिस्तान की भरपूर मदद करेंगे, माशी मदद वगैरह वगैरह।
سو لہذا پاکستان جو ہے وہ اب کے خلاف جو سازش ہے انٹرنیشنل وہ اب کھل کے سامنے آ گئی ہے، اور ابھی ہمیں ہوشیار رہنا چاہیے. وی شوڈ کیپ الرٹ کہ انڈین جو ہے وہ کوئی فالس فلیگ آپریشن نہ کریں ایسے موقع کے اوپر، تاکہ معاملات جو ہے وہ اس کو اور خراب کرنے کے لیے. تو لہذا یہ جو ابھی افغانستان بارڈر پہ ایک دیکھیں لوگ کہتے ہیں دہشت گردی، وہ تو افغان گورنمنٹ نے تو ابھی ایک پوسٹ ریلیز جاری کی ہے، ایک اعلان جاری کیا ہے کہ جی ہم نے تو یہ اعلان جنگ ہے ہماری طرف سے پاکستان کے اوپر. سو ان ادر ورڈ وی آر ان اسٹیٹ آف وار ود افغانستان، اور یہ اب پورا فوکس ہے ہونا چاہیے گورنمنٹ آف پاکستان کی مسلح فوج تو کر ہی رہی ہیں، بھرپور مزاحمت ہو رہی ہے. اب میرے خیال پولیٹیکل فورسز جو ہے وہ ذرا سیاست کو تھوڑی دیر کے لیے چھوڑ دیں اور سب اکٹھے ہو جائیں ان سپورٹ آف دی آرم فورسز آف پاکستان. اچھا فاروق حبیب صاحب، جس طرح کہ آپ یہ سب فرما رہے ہیں، دوسری جانب پاکستان نے ہمیشہ امن کی بات کی ہے لیکن افغانستان باز نہیں آیا. اب حالات کو کس جانب جاتا دیکھ رہے ہیں آپ؟ کیونکہ پاکستان اپنی پالیسی بھی واضح کر چکا ہے، پاکستان اپنی علاقائی سالمیت کے تحفظ اور اپنے شہریوں کے جان و مال کے دفاع کے لیے تمام ضروری اقدامات کرے گا. دیکھیں جناب، پاکستان بالکل جسٹیفائڈ ہے اور ہم بالکل حق پہ ہیں اس وقت کہ اگر ہماری سالمیت کو انہوں نے خطرے میں ڈالا ہے، ہمارے افسر جوان اور ہمارے سویلینز، ہمارے پولیس کے لوگ جو ہے ان کو وہ ٹارگٹ کر رہے ہیں دہشت گردوں کے ذریعے، سوئسائڈ بامبنگ کے ذریعے. تو بالکل بھرپور کارروائی ہونی چاہیے، اور یہ کارروائی یہ نہیں ہے کہ 2 دن ہو اور پھر اس کے بعد وہ آ کے ہم سے معافی مانگے، نہیں، یہ اس وقت تک جاری رہنی چاہیے جب تک ان کے تمام جو بیسز نہیں ہیں دہشت گردوں کے، یا یہ جو افغان آرمی کی جو پوسٹ ہیں along دی پاک افغان بارڈر جہاں سے حملے ہوئے ہیں، اور کوشش کی جائے کہ درندازی کو سپورٹ کیا جائے، اور جب تک ہم ان کو مکمل جو ہے ڈسٹروائے نہیں کر دیتے تو یہ آپریشن ہمارے جاری رہنے چاہیے. اور فاروق حمید صاحب، جس طرح کے گزشتہ روز ہم نے دیکھا کہ جو مودی اور نیتن یاہو کی جو ملاقات ہوئی ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں بیک ڈور یہ جو مذاکرات ہو رہے ہیں، بھارت کی پشت پناہی بھی حاصل ہے افغانستان کو، اسی کا سہارا لے رہا ہے؟ بالکل، وہ تو دیکھیں ان کو شہ دے رہے ہیں اسرائیل بھی اور انڈیا بھی. وہ تو دونوں ان کو پہلے میں نے کہا تھا شروع میں، یہ ایک نیکسل آف ایول ہے جس میں اب افغان طالبان گورنمنٹ جو ہے وہ بھی شامل ہو گئی. کتنے شرم کی بات ہے کہ ایک مسلمان ملک کی مسلمان سو کالڈ مسلمان لیڈرشپ جو ہے وہ جا کے اینٹی اسلامک، اینٹی مسلم جو طاقتیں ہیں جو جینوسائڈ کر رہی ہیں انڈین آکوپائڈ کشمیر میں، جو جینوسائڈ کر رہی ہیں غزہ میں، ان کے ساتھ جا کے مل گئے ہیں. اس سے زیادہ شرم کا مقام کیا ہونا چاہیے افغانستان کے لیے؟ بالکل ایسا ہی ہے. پاک افغان سرحد پر افغان طالبان حکومت کی جانب سے بلا اشتعال کارروائی کا فوری اور مؤثر جواب دیا گیا ہے. وزارت اطلاعات و نشریات کی جانب سے جاری پیغام میں کہا گیا ہے کہ افغان طالبان نے غلط اندازہ لگاتے ہوئے خیبر پختونخوا میں پاکستان افغانستان سرحد کے مختلف مقامات پر بلا اشتعال فائرنگ کی ہے، جس پر پاکستان کی سیکیورٹی فورسز سے فوری اور بھرپور رد عمل دیا. وزارت اطلاعات و نشریات کی جانب سے جاری پیغام میں کہا گیا ہے کہ چترال، خیبر مہمند، کرم اور باجوڑ کے سیکٹرز میں طالبان فورسز کو مؤثر جواب دیتے ہوئے سخت کارروائی کی جا رہی ہے. ابتدائی اطلاعات کے مطابق پاکستان کی جوابی کارروائی میں افغانستان میں بھاری نقصان ہوا ہے. متعدد چوکیاں اور عسکری ساز و سامان تباہ کر دیا گیا ہے، جبکہ پاکستان اپنی علاقائی سالمیت کے تحفظ اور اپنے شہریوں کے جان و مال کے دفاع کے لیے تمام تر ضروری اقدامات کرے گا. ہم خبر سے اپنے ناظرین کو آگاہ کر رہے ہیں، پاک افغان سرحد پر افغان طالبان حکومت کی جانب سے بلا اشتعال کارروائی کا فوری اور مؤثر جواب دیا گیا ہے. وزارت اطلاعات و نشریات کی جانب سے جاری پیغام میں کہا گیا ہے کہ افغان طالبان نے غلط اندازہ لگاتے ہوئے خیبر پختونخوا میں پاکستان افغانستان سرحد کے مختلف مقامات پر بلا اشتعال فائرنگ کی ہے، جس پر پاکستان کی سیکیورٹی فورسز نے فوری اور بھرپور رد عمل دیا. وزارت اطلاعات و نشریات کی جانب سے جاری پیغام میں کہا گیا ہے کہ چترال، خیبر مہمند، کرم اور باجوڑ کے سیکٹرز میں طالبان فورسز کو مؤثر جواب دیتے ہوئے سخت کارروائی کی جا رہی ہے. ابتدائی اطلاعات کے مطابق پاکستان کی جوابی کارروائی میں افغانستان میں بھاری نقصان ہوا ہے. متعدد چوکیاں اور عسکری ساز و سامان تباہ کر دیا گیا. پاکستان اپنی علاقائی سالمیت کے تحفظ اور اپنے شہریوں کے جان و مال کے دفاع کے لیے تمام تر ضروری اقدامات کرے گا. پاکستان نے اپنی پالیسی واضح کر دی ہے. پاک افغان سرحد پر افغان طالبان حکومت کی جانب سے بلا اشتعال کارروائی کا فوری اور مؤثر جواب دیا ہے. وزارت اطلاعات و نشریات کی جانب سے جاری پیغام میں کہا گیا ہے کہ افغان طالبان نے غلط اندازہ لگاتے ہوئے خیبر پختونخوا میں پاکستان